देखते हैं? अच्छा, इस तरह से है कि मियाँ साहब आएंगे, बड़े बड़े जलसे करेंगे और फिर उसके बाद चले जाएंगे। तो उन्हें आने के बाद फूलों की पत्तियां टक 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 निशावर की जाएंगी, शक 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 शक, पूरे गरज चमक के साथ इस्तकबाल होगा। तो निकाह से पहले बुशरा बीबी जब तशरीफ लाई तो उसके बाद उन्हें बताया गया कि वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तो उन्होंने शादी कर ली। मोहतरमा बुशरा बीबी वफा करेंगी। अब वो वफा करेंगी, खान साहब उनसे वफा चाहते हैं। 22 न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मौजूद घंटी के बटन को क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रहें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कंवल अमानत। नाज़रीन, इस वक्त हमारे फ्रेम में मौजूद हैं सादिक मलिक साहब, और इनके इंट्रोडक्शन की बात की जाए तो न्यू लॉस ऑफ केमिस्ट्री बाय सादिक मलिक। इनकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ये बड़ी बड़ी पेशन गोइयाँ करते हैं और जितनी पेशन गोइयाँ करते हैं वो सच्ची साबित होते हैं। और मैंने वाहिद ऐसा मुकद्दर शनास देखा है जिसकी बातें काफ़ी हद तक जो है वो बेहतर होती हैं, मतलब सच्ची साबित होती हैं। और ये एक अपना आप कह लें कि एक पूरी सीरीज लेकर चलते हैं कि जी ऐसे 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 होगा। बाकी जो हैं क्या कहते हैं पामिज शामिज, जो नाम के पामिस्ट हैं, उनके पास जाने से अब मैंने भी जो है वो माफ़ी मांग ली और मैंने गुरेज करना शुरू कर दिया। इनके पास हाजिर हुए हैं और बड़े अच्छे अच्छे सवाल हैं मेरे पास पाकिस्तान की मौजूदा हालत पर, पाकिस्तान के सियासतदानों पर, और जो इस वक्त करंट सिचुएशन चल रही है अबाउट नवाज शरीफ साहब। मियाँ साहब आ रहे ने, मेरे दिल भी धक धक कर रहा है कि हुन आ जानो, क्योंकि बड़े सारे सवाल हैं जिन्हें मैं उन्होंने को भी करने ने। तो ये सारी चीज़ें इनसे डिस्कस करते हैं, मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप? सर मैं A1 ठीक ठाक, आप बताएं आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले सवाल मैं यही करूँगी, मियाँ साहब आ रहे ने, ओ नारे बज रहे ने जो मियाँ एक आते हैं होएगा ओ होएगा। मरियम नवाज की जो है वो गर्म जोशी वाली तकारीर हमें सुनने को मिल रही है। तो मियाँ साहब का फिर क्या प्लान है, क्या देखते हैं? अच्छा, इस तरह से है कि मियाँ साहब आएंगे। जब लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ आएंगे तो ये मेरे तमाम पिछले प्रोग्राम उठा के देख लें, उसमें गुजारिश की है कि वो आएंगे 2023 का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। आएंगे, बड़े बड़े जलसे करेंगे और फिर उसके बाद चले जाएंगे। मुख्तसर सा जवाब इसलिए दे रहा हूँ कि थोड़े नु बहुता समझो। आएंगे वो उन्होंने कहा कि बड़े बड़े जलसों से खिताब करेंगे और चले जाएंगे। 21 अक्टूबर को आएंगे। अब 21 इसी साल की है। जब 21 की बात करते हैं तो न्यू लॉज ऑफ केमिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट की हम बात करेंगे। वहाँ हमने फनदशनासी का जो नया कानून बनाया है उसके मुताबिक 7 जो नए किस्म के हाथ हैं उसमें सफर की लकीरों को हज़फ कर दिया है। वहाँ लोअर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास और ऑफिसर क्लास में वीजा मुश्किल से लगता है। जब 5वीं एडमिनिस्ट्रेशन क्लास आती है तो ठग ठप्पी लगती है। जब VIP की बात करते हैं तो सुबह वो ब्रेकफास्ट पाकिस्तान में, लंच दुबई में, डिनर UK में, और अगले दिन सुबह का जो गरम गरम नाश्ता है इंक्लूडेड वाइट अंडा वो आकर फिर पाकिस्तान में करते हैं। तो इसलिए जब सफर की बात करते हैं तो इंग्लैंड से पाकिस्तान का सफर इन लोगों के लिए ग्लोबल विलेज सही बना है जिन्हें हम VIP हैंड या स्टार लाइफ कहते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन क्लास से ये शुरू हो जाता है। अब 21 बहसियत सियासतदान उनकी अना का मसला नहीं। जब उनकी अना का मसला नहीं है तो उन्हें आने के बाद फूलों की पत्तियां टक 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 निशावर की जाएंगी, शक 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 शक, पूरे गरज चमक के साथ इस्तकबाल होगा तो आएंगे, नहीं तो फिर अगली अक्टूबर सही, अगली अक्टूबर के बाद अगले महीने भी आते हैं। जरूरी तो नहीं है कि अक्टूबर लिखा गया है, नहीं है। जबरदस्त। अच्छा सर, अगला सवाल मेरा ये है कि अगर बात की जाए मरियम नवाज साहिबा की, जो आजकल सोशल मीडिया की जीनत वो भी बनी हुई है क्योंकि मुख्तलिफ जगह पर जाकर वो जलसे जुलूस कर रही हैं। शादरा में जो है वो 1 अक्टूबर को उन्होंने किया। तो आप क्या देखते हैं कि जो मौरूसी सियासत चलती आ रही थी ये मरियम नवाज को मिल सकती है अब कुर्सी? अच्छा, जब मौरूसी सियासत की बात कर रहे हैं तो मैं अपने बयानियों को साथ लेकर चलता हूँ। 2025 में मौरूसी सियासत का खात्मा होने जा रहा है, या जिस तरह से कहते हैं ना कि एक पौधा जड़ा लग गया है तो ओदियां जड़ा खोखलियां हो जानियां शुरू हो जांदियां ने। 2025 से वहां से शुरू होता है जो मौरूसी सियासत के साल है। आगे चलते हैं। आगे जब शादरा के जलसे की बात करते हैं आप, तो ये बुनियादी तौर पर 30 साल से हुक्मरानी कर चुके और सियासतदान हैं और जलसे करना जानते हैं, और जलसों को किस तरह से मैनेज किया जाता है ये भी इन्हें अच्छी तरह आता है। जब आप इक़्तिदार की बात करते हैं तो फिर इस घर में 3 लोग हैं जो प्राइम मिनिस्टर के ख्वाहिशमंद हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब, जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा। जब इक़्तिदार देने या लेने का वक्त आएगा बात करेंगे। अभी तो
ان کی بات کرتے ہیں جو اقتدار میں بیٹھے ہیں یہ کب جائیں گے. ان کے ہاتھ پر انوار الحق کاکڑ صاحب کے مقدر کی لکیر یہاں سے، یہ ذرا آپ بھی دیکھیے گا، مقدر کی لکیر یہ اوپر والی ہارٹ لائن ہے، یہاں سے نکل کر یہاں اور پھر ماؤنٹ آف جوپیٹر یہ پہلی انگلی کی طرف آتی ہے، اور جہاں 2024 لکھا ہے یہاں اچانک دھڑک سے ختم ہو جاتی ہے، اور 2024 میں یہ کسی بڑے سیاسی طوفان کا پتہ دیتی ہے. واللہ علم بالصواب. سر آپ نے کہا موجودہ حکومت کی بات کی جائے تو وہ 2024 کو ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. میں نے مروسی انوار سیاست کی بات کی الحق جائے. انوار الحق کاکڑ کی بات کی ہے کہ ان کی لکیریں کیا کہتی ہیں، آپ اس کو اپنے طریقے سے رنگ نہ دیں. جی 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 میں سمجھ رہی ہوں. آپ نے کہا انوار الحق کاکڑ صاحب کی بات کرتے ہیں، جی. 2024 میں ان کا نظر آتا ہے، اور آپ نے یہ کہا کہ جی جو موروثی سیاست ہے وہ 2025 تک چلتی ہوئی بس نظر آتی ہے. اس کے بعد ایک سیاسی طوفان کا لفظ آئے گا. کیوں؟ اس طوفان میں پھر پیچھے دو ہی لوگ رہ گئے، یا تو عمران خان یا بلاول بھٹو، کیونکہ یہ دونوں دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک زمانہ ہوتا ہے کہ غیر ترقی یافتہ ملک ہوتے ہیں، پھر کبھی وقت آتا ہے ترقی یافتہ کہتے ہیں، پھر درمیان میں ترقی پذیر کہتے ہیں. اب کسی بھی چیز کے نیچے آنے کی ایک عمر ہے. پاکستان نے جتنا نیچے جانا تھا، میرے بیانی کا پچھلے والا حصہ لے لیں جس میں کہا ہے کہ مڈل کلاس کا وہ یوں کر جب ختم ہوتی ہے تو ختم ہونے کے بعد یہ آہستہ آہستہ پاکستان اوپر آنا شروع ہوگا، اور بہتر طریقے سے لوگوں کی زندگی، طرز بود و باش، رہائش اور اسباب آسائش بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. واللہ علم بالصواب. سر اب عمران خان صاحب رہ گئے تو میں چاہ رہی ہوں کہ وہ ان کو بھی ہم ٹچ کر ہی لیں. عمران خان صاحب جو ہے وہ صرف ٹچ کر لیں. اس بدے کو ٹچ کرنے کے لوگوں میں پتہ نہیں کس کا کیا کیا بگڑ گیا. I mean to say کہ ان کے بارے میں بھی گفتگو کر لیں. تو ان کے بارے میں اگر گفتگو کی جائے تو باقی کیسز تو ہے ہی ہیں، سائفر ہے، ایف آئی اے کا ہے. کیس تو اللہ کی مہربانی سے روز ایک لگے تو سال پورا ایک کے وہی کہا کہ روز بھی ایک لگے تو. ایک کیس جس کے بارے میں عوام اتنی بات کر رہی ہے وہ عمران خان اور بشرا بی بی کا غیر شرعی نکاح پر جو کیس ہے، جو قدرت اللہ جج صاحب دیکھ رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں. تو آپ کیا دیکھتے ہیں، کیونکہ یہ پرسنلائز سے بالکل جو ہے وہ کورٹ میں آ گیا ہے معاملہ، سمجھ نہیں آ رہی کہ آڈینس اس کے بارے میں اتنی گفتگو کرتی ہوئی نظر کیوں آتی ہے؟ اچھا اس طرح سے ہے کہ لوگ مزہ لیتے ہیں، انہیں مزہ لینے دو. اگر یہ مزہ نہیں لیں گے تو کون مزہ لے گا؟ نکاح سے پہلے بشرا بی بی جب تشریف لائیں تو اس کے بعد انہیں بتایا گیا کہ وہ پرائم منسٹر بنیں گے، تو انہوں نے شادی کر لی. اب شادی کے بعد باقاعدگی سے یہ میں پیشگوئی کرتا چلا آ رہا ہوں، جبکہ پاکستان کے جتنے بھی ٹک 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 والے تھے نا، انہوں نے سب نے طلاق کروا دی، کسی نے کچھ کروا دیا. تو پھر میں نے اپنا سٹیٹمنٹ دیا، پیشگوئی کی کہ اب کے محترمہ بشرا بی بی وفا کریں گی. اب وہ وفا کریں گی، خان صاحب ان سے وفا چاہتے ہیں. اب درمیان میں کون کسی کا کیا بگاڑ لے گا؟ 24 کروڑ عوام کر دیا. 24 کروڑ عوام میں کتنے لوگ چاہتے ہیں؟ سچی جی گل ہے جدو تہاڈی تے میری مرضی ایک کے تے لوکاں دیاں مرضیاں کی کر لین گیا. جب دلہا دلہن ہے راضی تو کیا کرے گا غازی؟ یہ بات ہے. اچھا سر، اگر بلاول بھٹو کی بات کی جائے تو وہ ہمیں ایک صوبہ میں جو ہے وہ لوگوں کا کہنا ہے کہ سیاست کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اشرفیہ بیچ کر جو ہے وہ سیاست کرتے ہیں، لیکن بلاول بھٹو کا یہ کہنا ہے کہ جی ہمیں پنجاب سے سازش کے تحت نکالا گیا تھا. تو بلاول بھٹو کو کوئی ہم وزیر اعظم کی کرسی پر دیکھ رہے ہیں؟ اچھا بات یہ ہے کہ سیاست کرنا، خریداری کرنا، جب لفظ خریداری کرتے ہیں تو انہوں نے گھوڑوں سے لے کر یہاں تک آصف علی زرداری پہنچے کہ تو اپنی اوقات بلا، میں تجھے لفافہ بھیجتا ہوں. ہر شخص اپنے مقدر کی بنیاد پر ابھر آتا ہے. اب اگر آصف زرداری کے بعد بلاول بھٹو کے ہاتھ پر راجہ یوگ اور پھر اس کے بعد مقدر کی لکیر اور سن لائن کہیں دونوں کمبینیشن بناتی ہیں تو اقتدار میں آئیں گے. تو چونکہ میں نے ہاتھ نہیں دیکھا اس لیے اسی پر اکتفا کریں گے کہ جب ہاتھ دیکھیں گے تو ان کے بارے میں پھر پیشگوئی کریں گے. واللہ علم بالصواب. زبردست ہو گیا سر. پیغام کیا دیں گے آخر؟ ارے میں نے غریب مسکین فقیر درویش نے کیا پیغام دینا ہے، پیغام بڑے لوگ دیتے ہیں. میرا سلام قبول فرمائیے. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا اتحاد پھر. اور ہمارے ساتھ موجود تھے صادق ملک صاحب، جن سے جو ہے وہ ہم لوگوں نے موجودہ صورتحال کے بارے میں بات کی. انہوں کا کہنا ہے کہ جی نواز شریف صاحب آئیں گے. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور آپ بھی ہماری طرح جو ہے وہ ہنستے کھیلتے رہا کریں. سیاستدان نے انہوں نے ایہو جی سر پہ لائی رکھنی ہے، فائدہ کوئی نہیں، کچھ نہیں ہونا، چنگا کماؤ
تو چنگا کھاؤ چنگا رج کے کھاؤ تو اپنی مرضی سے کھاؤ. 10 کھانا لے 10 کمانا لے. کما لو. سر بہت شکریہ جی. ویڈیو کیسے لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.